सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, आप सबके इल्म में है, पाकिस्तान में जो तौहीन मज़हब का इशू बना हुआ था, बेगुनाह लोग जेलों में बंद हैं, और वहाँ पे जो मंडी चलती है, मंडी से मुराद के जो कारोबार इस वक्त चल रहा है, जो बिज़नेस चल रहा है मजहबी तजारत का, उसमें जो उसके ठेकेदार थे, ठेकेदार भी कह सकते हैं आप, और भी लफ्ज़ इस्तेमाल कर सकते हैं। और इन्होंने जनाब वो जो कमीशन बनना था, उसको फौरी तौर पर इतना प्रेशर डाला गया कि वो कमीशन का जो बनना था वो तो नहीं अब बनेगा। अभी कोई फैसला भी नहीं हुआ था, और दूसरे जजों से ये फैसला दिलवा दिया गया कि कोई कमीशन अभी नहीं बनेगा। वो जो पहला फैसला था उसे मुअत्तल कर दिया गया। जो पहला जज था उसके खिलाफ इतना प्रोपेगेंडा किया गया और शोर मचा दिया गया। आज तक जो हमारी कौम को समझ नहीं आती, ये सबसे बड़ी खुशकिस्मती इन ठेकेदारों की है, जिसे आप कह सकते हैं कि इनको बेवकूफ़ कौम मिलेगी, और उस बेवकूफ़ कौम को जो मर्ज़ी ये कह दे, क्योंकि उनके पास तो दिमाग है नहीं, और उसकी वजह से कि उनका दिमाग काम नहीं करता, ये जो मज़हब के ठेकेदार हैं, जो ताजर हैं, ये 2 नंबर बंदे जो हैं, जो ठग भी कह सकते हैं आप, ये सब फ़ायदे उठा रहे हैं। और आप देख लें कि वो जो जज साहब थे, उनके ऊपर इतना प्रेशर डाल दिया गया, हो सकता है उन्हें कॉल भी की गई हो, ब्लैकमेल किया गया हो, जो भी किया जा सकता था किया गया। ये जो बच्चे और बच्चियां या बेगुनाह लोग जो जेलों में पड़े हुए हैं, जिन पर तौहीन मज़हब के इल्ज़ामात लगाए गए थे, उनका मुस्तक़बिल फिर ख़तरे में पड़ गया। कोई रोशनी की किरण उन्हें नज़र आई थी, मगर अब लगता है कि बेचारे जो है वो बाकी उम्र जेल में गुजारेंगे, और या फिर हो सकता है कि जेल में आहिस्ता-आहिस्ता जिस तरह दूसरे लोगों को मार दिया जाता है, उसी तरह इनके साथ भी ये सलूक किया जाए। ये बिल्कुल मैं आपको हकीकत बता रहा हूँ। ये जो 9 मई के वाक़यात थे, 7 लोग मर गए। बाद में पता चला कि उनको मुख्तलिफ तरीकों के साथ मारा गया। यहाँ पे अगर अदल और इंसाफ का कोई भी ज़रा भर भी वहाँ पे कोई ऐसा ए, आप देख सकते हैं कि कोई चांस होता, तो इन लोगों की जान बच सकती थी। ये लोग जेलों से बाहर आ सकते थे, सुप्रीम कोर्ट खुद भी नोटिस ले सकती है। मगर क्योंकि जितने ये लोग हैं, ये सब एक तो बुज़दिल हैं, दूसरा इनके ऊपर प्रेशर फिर इतना डाल दिया जाता है, जो बुज़दिल नहीं भी, उसको भी फिर उसी कैटेगरी में आना पड़ता है। हमारे जो ताकतवर हल्के हैं, जो हमारे फील्ड मार्शल साहब हैं, अगर वो चाहे तो ये सब कुछ एक दिन में हो सकता है, 1 मिनट में हो सकता है। मगर क्योंकि यहाँ पे उनको अपने मफादात नहीं है, उनको अपना कुछ नज़र नहीं आता, वो कहते हैं इसी चक्कर में हम क्यों पड़े, क्योंकि ये अब इनको खुद ही लड़ने मरने दो। कौन सा, अगर 400-500 लोग मर के भी गए पाकिस्तान के, तो कौन सा तूफान आ जाए, अगर जेलों में पड़े भी रहे तो कौन सी वहाँ पे क़यामत आ जाए, क्योंकि यहाँ पे इनके अपने कोई फ़ायदे नज़र नहीं आते। फ़ायदे के लिए सब कुछ होता है ना, देखें ना, वैसे तो नहीं होता। यहाँ पे अगर आप किसी जर्नैल के खिलाफ बात कर देते, किसी को ये भी हक हासिल नहीं कि वो कि इन लोगों को लेके कौन आए, पिछले दिनों का वाक़या आपने देख ही लिया, तो वहाँ पे फ़ौज भी हरकत में आ जाती है, पुलिस भी, सीसीडी, पता नहीं क्या-क्या अदारे हैं जो हरकत में आ जाते हैं। देखिए, ये जो बेगुनाह लोग जेलों में पड़े हुए हैं, और पता भी है कि झूठे केस डालेंगे, और सबसे बड़ी बदबख्ती इस कौम की यही है, ये जिनके पास ताकत है, कि आपको पता हो कि ये झूठ है, और आप फिर वहाँ पे खामोश, वहाँ पे आप सही फैसला नहीं दे पाए। इसे कहते हैं बदबख्त, और बदबख्ती हमारी जो है वो दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, उसमें इज़ाफ़ा होता जा रहा है, कमी नहीं हो रही। आए दिन आप देख रहे हैं वहाँ के जो मामलात हैं, वो बिगड़ते जा रहे हैं। होना तो ये चाहिए था कि जो इस्लाम हमारा मज़हब है, उसके मुताबिक तो वहाँ पे हर तरफ खुशहाली होती, अच्छी ज़िंदगी होती, लोग पुरसुकून माहौल में रहते। और इतनी टेंशन डाल दो कि चंद ख़ानदान जो हैं, जिन्होंने सॉरी
جنہوں نے قبضہ کیا ہوا وہ اپنے قبضے کی خاطر کچھ بھی کر سکتے، کسی حد تک بھی جا سکتے، وہ اس قوم کو کبھی بھی سکھ کا سانس لینے نہیں دیں۔ وہ مختلف طریقوں کے ساتھ ان جاہلوں کو استعمال کریں گے بے وقوف قوم کے لیے، اور یہ جاہل جو ہیں آپ کو وہاں پہ ہر جگہ پہ، ہر محلے گلی کوچے میں ملیں گے، کوئی ایسی جگہ نہیں ہوگی جہاں پہ نہیں ملے۔ بے گناہ جیلوں میں لوگ جو بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے جو باہر والدین ہیں، بہن بھائی ہیں، رشتہ دار ہیں، وہ رل گئے، وہ وکلا کوئی کیس نہیں لیتے، وہ کہتے جی آپ کے اس سے بڑا تو کیس ہی کوئی نہیں ہے خطرناک، جج سنوائی کوئی نہیں کسی قسم کی بھی ان کے پاس، تاریخ پر تاریخ دیے جاتے ہیں اور وقت ضائع کرتے ہیں کہ میرے شاید دور میں یہ کیس نہ لگے، پھر نیا جج جائے گا، پھر نئی تاریخ ملے۔ اور ان لوگوں کے ساتھ جو جیلوں میں سلوک ہوتا ہے وہ آپ سب کے علم میں، ان کو علیحدہ رکھا جاتا ہے، کیونکہ دوسرے قیدیوں کے ساتھ اگر مکس کر کے رکھیں گے تو وہ پھر ایک اور نئی پرابلم ہو جائے گی، پھر خود ہی یہ قیدیوں کو بتا دیں گے کہ ان پہ توہین مذہب لگا ہوا ہے، اور پھر وہ آپ کے لیے وہاں پہ جیل میں بھی مشکل پیدا کر دیں۔ تو ایسی خطرناک تجارت وہاں پہ چل رہی ہے، لیکن اس کے جو رزلٹ آنے ہیں اس کا آپ اندازہ نہیں کر سکتے۔ کل کو ان کے بچوں نے بھی نہیں بچنا، ان کے اوپر بھی اسی طرح کے کیس ہوں، وقت ایک جیسا نہیں رہتا، کبھی کی راتیں بڑی، کبھی کے دن، تو یہ قوم اسی طرح چلے گی۔ اسے آپ بدقسمت قوم کہہ سکتے، جس ملک میں ہر نعمت ہونے کے باوجود جو قوم فقیر بن جائے، اس کے بعد میرا خیال دنیا میں ذلیل ہونے کا کوئی ہم نے راستہ چھوڑا بھی نہیں۔ جہاں بھی جائیں ہمارے چرچے، پاکستانیوں کے چرچے، امیر ممالک ہمیں حقارت کی نظر سے دیکھتے ہیں، اور یہاں تک کہ غریب ممالک بھی جو ہمارے سے بھی گئے گزرے، وہاں بھی اس طرح کے حالات نہیں ہیں جو ہمارے پاکستان میں بن چکے ہیں، مذہبی لحاظ سے بھی یا دوسرے لحاظ بھی آپ دیکھیں۔ تو یہ کوئی بھی آپ جائزے لے آئیں، جب تک آرمی نہیں چاہے گی، بالکل میں آپ کو واضح طور پہ بتا دوں، جب تک ہمارے چیف مارشل، وہ کیا نام ہے اس کا، فیلڈ مارشل، وہ نہیں چاہیں گے، اس وقت تک یہ قوانین نہیں تبدیل ہوں۔ وہ کیوں چاہیں گے؟ ان کے کون سے بچے پکڑے ہوئے ہیں؟ جرنیلوں کے کون سے بچے بھی جیلوں میں؟ کسی کی ضرورت ہے کسی کے بچے کو جیل میں بھیجو؟ یہ غریبوں کے بچے جو پیسے نہ دے سکے، جو پیسے دے کے بچ گئے، ان کے کیس ختم ہو گئے، جو نہیں دے سکے ان کے لیے یہ مشکلات رہی۔ بہرحال ہمارا کام ہے آواز اٹھانا، چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہے ہمارے ساتھ، اور جو کامنٹس لکھتے ہیں انہیں بھی تھوڑا سا، ایک آدھا بندہ ایسا ہوتا ہے وہ پڑھتا نہیں ہے صحیح طرح۔ کل میں نے ایک ہیڈ لائن لگائی تھی کہ یہ مولوی کیوں پکڑے ہیں، تو مجھے لکھ رہا نیچے کہ آپ چھڑا لے آگے، وہ جاہل ہے۔ میں نے تو یہ لکھا تھا کہ کیوں پکڑے، ان کی کرتوتیں دیکھو، کیوں یہ سارا مدرسہ جو ہے بند کیا گیا، مگر آپ کو بھی آفرین ہے، کیونکہ ظاہر ہے میں جہالت کا مقابلہ تو نہیں کر سکتا، مگر میں آپ کو اشارہ دے دیتا ہوں۔ چینل کو سبسکرائب کر لیں۔